जब हम नहीं होंगे। 30 साल तक पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री पर राज करने वाली मारूफ अदाकारा शबनम अपनी उम्दा अदाकारी की बुनियाद पर 13 मरतबा निगार अवार्ड हासिल कर चुकी हैं। शबनम की यादगार फिल्मों में ऐना, बंदश, शमा और परवाना, दर्शन और अंधली वगैरह शामिल हैं। शबनम की जिंदगी के बारे में 5 ऐसे राज इस वीडियो में हम डिस्कस करने जाएंगे, शायद इससे पहले आपको किसी भी यूट्यूबर या उनकी बायोग्राफी बनाने वाले ने ना बताए हों। कराची, लाहौर, पेशावर, फैसलाबाद, कोयटा, एक रास्ता पाकिस्तान और एक रास्ता वर्ल्ड। आप दुनिया में जहाँ कहीं भी हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। नंबर 1, अदाकारा शबनम का तल्लक हिंदू मजहब से है। अदाकारा शबनम का असल नाम जन्ना है और वो 17 अगस्त 1942 को ढाका में पैदा हुई हैं। उनके वालिद नानी बासक थे जो कि फुटबॉल के रेफरी थे। अदाकारा शबनम ने फिल्म चंदा जो कि 1962 में बनी थी उसमें अदाकारी का आगाज किया था। उससे पहले वो बतौर एक एक्स्ट्रा डांसर के फिल्मों में काम कर चुकी थी। नंबर 2, अदाकारा शबनम को मशरकी पाकिस्तान से मगरबी पाकिस्तान में मरहूम अदाकार वहीद मुराद लेके आए थे और उन्होंने वहीद मुराद के साथ पहली फिल्म समुंदर में काम किया था। जब शबनम मशरकी पाकिस्तान से मगरबी पाकिस्तान आई तो उनके शोहर भी उनके साथ आ गए। शबनम ने वहीद मुराद के साथ कई एक सुपरहिट फिल्मों में काम किया, लेकिन बाद में जब वहीद मुराद का बुरा वक्त शुरू हुआ तो शबनम के शोहर रोबन गोश ने शबनम को वहीद मुराद के साथ काम करने से मना कर दिया। शबनम उसके बारे में बताती हैं कि वो दोनों एक दिन इकट्ठे टीवी लॉन्च के अंदर बैठे हुए थे और गपशप लगा रहे थे। उसी के दौरान उन दोनों के दरमियान कोई ऐसी बात हुई जिसकी वजह से उनके शोहर रोबन गोश नाराज हो गए और उन्होंने मुझे बुलाया और कहा कि आज के बाद तुम वहीद मुराद के साथ काम नहीं करोगी। और इस तरह जब वहीद मुराद का बुरा वक्त चल रहा था तो शबनम ने भी वहीद मुराद का साथ छोड़ दिया। नंबर 3 पर बात करेंगे अदाकारा शबनम के शोहर रोबन गोश के बारे में। रोबन गोश 13 सितंबर 1939 को इराक के शहर बगदाद में पैदा हुए। रोबन गोश के वालिद इंटरनेशनल रेड क्रॉस में दूसरी जंग अजीम के अंदर इराक के शहर बगदाद में खिदमत अंजाम दे रहे थे और वहीं पर उन्होंने एक क्रिश्चियन औरत जिसका नाम असनत जिया गोश था उससे शादी कर ली और वहीं पर ही रोबन गोश पैदा हुए। जब उनकी 6 साल उम्र हुई तो उनके वालिद वापस बांग्लादेश आ गए। रोबन गोश के वालिद का तल्लक तो हिंदू मजहब से था, लेकिन उनकी वालदा का तल्लक क्रिश्चियन मजहब से था और रोबन गोश ने भी क्रिश्चियन मजहब को ही अपनाया। रोबन गोश ने 1950 में बतौर मौसीकार रेडियो पाकिस्तान ढाका से अपने कैरियर का आगाज किया। रोबन गोश ने अदाकारा शबनम से 1969 में शादी की और शादी के फौरन बाद ही वो वहीद मुराद की दावत के ऊपर मशरकी पाकिस्तान से मगरबी पाकिस्तान मुंतकिल हो गए। यूं तो रोबन गोश ने बतौर मौसीकार फिल्मी गानों की मौसीकी बंगाली फिल्मों से शुरू की, लेकिन 1961 में बनने वाली फिल्म चंदा जिसकी हीरोइन शबनम थी वो उनके कैरियर की पहली उर्दू फिल्म थी। उनके पूरी कैरियर की सबसे मशहूर फिल्म आईना है जो 5 साल तक कराची के एक सिनेमा में चलती रही। इसके अलावा उनकी मौसीकी में बनने वाली फिल्म एहसास, उमंग, चकोरी, चाहत, शराफत, तलाश और बंदिश के साथ साथ जो डर गया वो मर गया उनकी आखिरी बतौर मौसीकार फिल्म थी। रोबन गोश को 6 मरतबा पाकिस्तान का मशहूर मरूफ अवार्ड निगार अवार्ड से नवाजा गया। अदाकारा शबनम के शोहर मौसीकार रोबन गोश 13 फरवरी 2016 को ढाका के अंदर इंतकाल कर गए थे। मौसीकार रोबन गोश का अदाकारा शबनम से एक बेटा है जिसका नाम रोनी है और आपका बेटा रोनी गोश भी बरूने मुल्क में सेटल है। नंबर 4 पर है कि अदाकारा शबनम ने यूं तो पाकिस्तान के तमाम सुपरहिट हीरो के साथ फिल्मों में काम किया, लेकिन उनकी जोड़ी अदाकार नदीम के साथ बहुत ज्यादा पसंद की गई और शबनम को ही एजाज हासिल है कि उनकी फिल्म आईना जिसके हीरो नदीम थे वो कराची के एक सिनेमा में 5 साल तक चली और उस फिल्म का रिकॉर्ड आज तक किसी दूसरी फिल्म ने नहीं तोड़ा। इस तरह फिल्म आईना पाकिस्तान की यादगार फिल्म है और फिल्म आईना को इंडिया में प्यार कभी नहीं झुकता के नाम से बनाया गया था और इंडिया में उस फिल्म के हीरो थे मिथुन चक्रवर्ती और फिल्म की कहानी को डायलॉग बाय डायलॉग कॉपी कर लिया गया था। अदाकारा शबनम की 23 फिल्मों ने डायमंड जुबली बनाई थी और उन्होंने अपनी जिंदगी में 13 निगार अवार्ड अपने नाम किए हैं।
اس کے علاوہ اداکارہ شبنم نے اپنے فلمی کیریئر میں 160 فلموں میں اداکاری کے جوہر دکھائے، جن میں 152 فلمیں اردو میں بنی، جبکہ 14 فلمیں بنگالی زبان میں بنی اور 4 پنجابی فلمیں ایسی تھیں جو پنجابی زبان میں بنی۔ اداکارہ شبنم کی آخری فلم کی بات کریں تو وہ 1997 میں ریلیز ہوئی تھی اور اس فلم کا نام تھا اولاد۔ اداکارہ شبنم کی مقبول فلموں کی بات کریں تو ان میں فلم درشن، جہاں تم وہاں ہم، آسرا، اناڑی، اندلیب، داغ، نازنین، بندگی، احساس، من کی جیت، انمول، بادل اور بجلی، گھرانہ، سوسائٹی، آئینہ، قسمت، دیوانگی، دہلیز، کبھی الوداع نہ کہنا وغیرہ شامل ہے۔ دنیا کو ویران پاکے جب ہم نہیں ہوں گے۔ نمبر 5 پر بات کریں گے سن 1978 کی۔ 1978 کا سال شبنم کے لیے اچھا نہ گزرا، حالانکہ اس وقت صدر ضیاء الحق کی حکومت تھی اور شبنم کے گھر ڈکیتی ہو گئی۔ جس نے 1970 اور 80 کا زمانہ دیکھا ہو وہ اچھی طرح جانتا ہے کہ پاکستانی اداکار اداکارائیں اس وقت ملک کی مقبول ترین شخصیات ہوتی تھیں اور شبنم اداکاراؤں میں پہلے نمبر پر آتی تھی اور وہ گلبرگ لاہور میں رہتی تھیں۔ سینکڑوں لوگ سارا دن ان کی جھلک دیکھنے کے لیے ان کے گھر کے سامنے کھڑے رہتے تھے، لیکن پھر 12 فروری 1978 کو 5 لوگ شبنم کے گھر میں داخل ہوئے اور اس کا کیریئر اور اس کی شخصیت دونوں کو انہوں نے تباہ کر دیا۔ وہ لوگ شام سے گھر کے سامنے منڈلا رہے تھے اور وہ پوری رات ماحول کا اندازہ کرتے رہے اور صبح 4 بجے جب پورا گلبرگ گہرے کہرے میں گم ہو گیا، یہ لوگ شبنم کے گھر میں داخل ہوئے۔ ملزموں نے شبنم، روبن گوش اور ان کے بیٹے رونی گوش کو اکٹھا کیا، ان کے سر پر پستول رکھا اور 5 لاکھ روپے طلب کیے۔ ملزموں نے رقم نہ ملنے کی صورت میں شبنم کے بیٹے رونی گوش کو اغوا کرنے کی دھمکی دے دی۔ جنرل ضیاء الحق بھی شبنم کے فین تھے، چنانچہ پولیس پر دباؤ آیا اور پولیس نے 36 گھنٹوں میں ملزمان گرفتار کر لیے۔ ملزموں میں ایک کا نام فاروق بندیال تھا، جن کا تعلق خوشاب کی تگڑی زمیندار فیملی سے تھا۔ وہ خوشاب کے قریب گاؤں بندیال کا رہنے والا تھا۔ ملزم کے ماموں ایف کے بندیال اس وقت چیف سیکرٹری تھے۔ ملزم گرفتار ہوئے، لیکن پولیس اور شبنم کا خاندان شدید دباؤ میں آ گیا۔ چیف سیکرٹری کے پریشر کی وجہ سے آبریزی کا الزام دبا دیا گیا۔ شبنم بھی اس معاملے میں خاموش تھیں اور پولیس کو بھی تفتیش کے دوران اس قسم کا کوئی اشارہ نہیں ملا اور شبنم نے میڈیکل ٹیسٹ بھی نہ کرایا۔ چنانچہ یہ الزام غلط تھا کہ انہوں نے شبنم کی آبروزی کی ہے۔ حکومت نے ملزموں کی گرفتاری کے بعد اسپیشل فوجی عدالت بنا دی۔ ملزم عدالت کے سامنے پیش ہوئے اور عدالت نے انہیں سزائے موت دے دی۔ سزا کے چند ہفتے بعد شبنم کے وکیل ایس ایم ظفر نے جنرل ضیاء الحق کو خط لکھا اور ملزمان کی سزا معاف کرنے کی درخواست کی۔ جنرل ضیاء الحق نے یہ درخواست منظور کر کے ملزمان کی سزائے موت عمر قید میں تبدیل کر دی۔ ایس ایم ظفر کا یہ خط بعد ازاں متنازع ہو گیا کیونکہ ان کی جرح کے بعد ہی ملزموں کو سزائے موت ہوئی تھی، اور پھر انہوں نے ملزموں کو معاف کیوں کیا یا ان کی سزائے موت عمر قید میں کیوں تبدیل کروائی۔ ایس ایم ظفر نے 2 وجوہات بتائیں۔ ان کا کہنا تھا کہ میں سزائے موت کے خلاف ہوں، میں نہیں چاہتا میری وجہ سے کوئی شخص پھانسی چڑھ جائے۔ دوسری وجہ شبنم تھی، شبنم بھی نہیں چاہتی تھی کہ ملزموں کو پھانسی ہو۔ وہ کہتی تھیں اس سے ان کے خاندانوں کے ساتھ دشمنی ہو جائے گی اور ہم یہ نہیں چاہتے۔ چنانچہ اس وجہ سے ایس ایم ظفر نے جنرل ضیاء الحق کو خط تحریر کیا۔ ایس ایم ظفر کی یہ وضاحت اپنی جگہ صحیح تھی، لیکن حقیقت یہ تھی کہ شبنم سے لے کر ایس ایم ظفر کے خط اور جنرل ضیاء الحق کی منظوری تک فاروق بندیال کے ماموں ایف کے بندیال نے اہم کردار ادا کیا تھا، جو کہ چیف سیکرٹری تھے اور بااثر ترین بیوروکریٹ بھی تھے۔ جنرل ضیاء الحق بھی انہیں اپنے ہاتھ میں رکھنا چاہتے تھے، چنانچہ انہوں نے درخواست فوراً منظور کر لی تھی، ورنہ وکیل ایس ایم ظفر نے کتنے فیصلوں کے بعد ملزموں کی معافی کے لیے درخواستیں دی ہوں گی۔ اس کے بعد شبنم نے فیصلہ کیا کہ وہ پاکستان میں نہیں رہیں گی، وہ بنگلہ دیش چلی جائیں گی، اور پھر وہ اپنے بیٹے کو لے کر وہاں بنگلہ دیش چلی گئیں اور کچھ عرصہ وہاں پر رہیں، اور اس کے بعد پھر دوبارہ فلم سازوں نے ان سے رابطہ کیا اور پھر وہ پاکستان آ گئی، جبکہ ان کا بیٹا بیرون ملک میں سیٹل ہو گیا۔ دوستو، یہ تھی پاکستان کی مشہور و معروف خوبصورت دلکش اداکارہ شبنم، جن کا اصل نام جھرنا ہے، ان کی کہانی۔
अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, अपनी फैमिली को बहुत सारा ख्याल रखिए। थैंक यू सो मच। I am Nasser Hassan. Please like the video and subscribe PK Mega Videos channel.